कैसर अहमद राजा साहब और हारिस सुल्तान साहब की डिबेट के बाद जो मामला हुआ, उसमें काफ़ी सारे लोगों ने, जिन्होंने मेरा चैनल पहली बार देखा, या बेशतर ऑडियंस, ये समझने लगी कि शायद ये चैनल सिर्फ मजहबी मामलात पर ही बात करता है, या मेरी कोशिश सिर्फ मजहब पे बात करना है। और अमूमी तौर पर जो तासुर ये गया कि ये एक बड़ा लिबरल सा आदमी है जो लिबरलिज्म के ढाल में इस्लाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। तो उस तमाम के बाद मेरी कोशिश थी कि अब कुछ वक्त तक मजहब पर बात ना की जाए, सियासत पर ही तवज्जो दी जाए। क्योंकि उसकी वजह यह है कि अगर ये तासुर आम हो गया लोगों में, तो जो बाकी मेरी दानिस्त में, जो सियासत में और अच्छे डिस्कोर्सेज में डेवलप करने की कोशिश करता हूँ अपने तई, वो मुतासर होंगे। लेकिन हुआ ये कि पाकिस्तान में इस ईद उल अज़हा के मौके पर चंद अहमदी हजरात अपने घर के अंदर कुर्बानी कर रहे थे, और पुलिस ने उनके घर के अंदर जाकर, मेरा ख्याल है किसी की शिकायत की सूरत में, उनके घर के अंदर रेड की, और वो जानवर तक उठा के ले गए कि पाकिस्तान के कानून की रूह से क्योंकि अहमदियों को गैर मुस्लिम करार दे दिया गया है, तो अब वो अपने घर के अंदर भी इस तरह का मामला नहीं कर सकते। तो इस खबर ने, इस बात ने, इस वाकये ने मुझे मजबूर किया कि कोशिश ये थी कि मजहब पर बात ना की जाए, लेकिन इस मामले पर, और ये बिल्कुल ठेठ मजहबी मामला है, इस पर बात कर ली जाए। क्योंकि अमूमी तौर से होती नहीं है। अमूमी तौर से आपको वो लोग मिलेंगे जो कहते हैं कि अहमदी हजरात काफिर हैं, नॉन मुस्लिम हैं, आइन ने भी कह दिया और कुरान ने भी उनके तई कह दिया, हदीस और इस्लाम का भी मामला यही है। तो जब तक वो अपनी इस हैसियत को मानते नहीं हैं, न उन्हें हुकूक दिए जाएंगे, बल्कि उन्हें बराबरी की शहरियत का भी दर्जा नहीं दिया जाएगा। गो कि वो आइन के मुताबिक तो बराबर है, लेकिन हकीकत में नहीं दिया जाएगा। और उनसे न सिर्फ नफरत की जाएगी, कोफ्त रखी जाएगी, बल्कि कराहत से उन्हें देखा जाएगा। और दूसरी तरफ वो लोग हैं कि जिनके लिए शायद मजहब इतना मैटर नहीं करता, उनके लिए इंसानी हुकूक बहुत ज़्यादा अहम है, उनके लिए किसी इंसान की जान, माल, इज्जत और आबरू ज़्यादा अहम है। तो वो इसको इस लेंस से देखते हैं कि चाहे उनका अकीदा कुछ भी हो, आप उनके साथ ये मामला किस तरह कर सकते हैं। मैं चाहता हूं कि जिस तरह पहले एक वीडियो में मैंने अहले सुन्नत के सामने अहले तशय्युअ का तारीखी मुकदमा रखा था, और वो जो कोफ्त होती है वो कम करने की कोशिश की थी, अब भी मैं अपने तई आपके सामने अहमदियों का मुकदमा, मुसलमानों का मुकदमा, और उसके ऊपर मेरी राय क्या है, क्योंकि ये प्रोग्राम ही मेरी राय है, वो मैं रख सकूं, ताकि हम इस पूरे मामले को तफसील से देख सकें। तो सबसे पहले इसको इस जाविये से देखिए कि जो अहमदी हजरात के घर में घुसकर ये मामला किया गया, चाहे आपका आइन कुछ भी कहता हो, चाहे वो उन पर बेतहाशा पाबंदियां लगा दे, लेकिन ये हक कि आप किसी के घर में घुस जाएं, ये हक कि आप उनकी चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करके उनके घर के अंदर जाके कोई कानून को इम्प्लीमेंट करें, इसका हक तो कोई भी रियासत किसी को भी नहीं दे सकती। हमारा आइन भी ये हक न हमारे पुलिस वालों को देता है, न हमारे लोगों को देता है। तो अगर हम सिर्फ इस पे ये तनकीद करें, तो ये तनकीद बिल्कुल बजा है कि आप उनके घर में किस तरह घुस गए। आपने अगर कानून इम्प्लीमेंट कराना है, हम उस कानून पे भी बात करेंगे थोड़ी देर बाद, लेकिन अगर एक कानून बना हुआ है और हमने इम्प्लीमेंट कराना है, तो वो पब्लिक लाइफ में होगा ना, वो प्राइवेट लाइफ में कैसे हो सकता है। ये बिल्कुल इस तरह है कि कोई शख्स शराब पीता है और वो मुसलमान खुद को कहता है, और क्योंकि इस्लाम में शराब पीने की इजाजत नहीं है, वो अपने घर के लाउंज में बैठ के पी रहा है, तो पुलिस उसके घर के अंदर आ जाए और बोले कि तुम ये नहीं पी सकते, तो उसका सबसे पहला डिफेंस ही ये होगा, या होना चाहिए, कि भाई मैं अगर पी रहा हूं तो ये मेरा और खुदा का मामला है, खुदा ने मुझे मना किया है ना। चाहे मैं कितना भी गुनाहगार हूं, बदकिरदार हूं, और मुझसे ये गलती हो रही है, खुदा की नज़र में मुझसे ये गुनाह हो रहा है, तो मैं उसको जवाब दे दूंगा। क्योंकि ये मैं पब्लिकली नहीं कर रहा, क्योंकि मैं इसकी तरवीज और इशाअत नहीं कर रहा, तो मैं अपने घर के ड्राइंग रूम में बैठ के कर रहा हूँ। आप कौन है कि मेरे घर के अंदर आ गए हैं उस कानून की इम्प्लीमेंटेशन कराने के लिए। तो पहला सबसे नुक्ता ये होना चाहिए। और अहमदी हजरात के मामले में भी पहला नुक्ता यही है कि आप उनके घर में किस तरह घुस गए। लेकिन अगर हम यहाँ तक बात करें, तो ये बात तो बिल्कुल उसूली है, लेकिन ये बहुत सरफेशल तज्जिया है मेरे ख्याल में। क्योंकि जब भी कवानीन बना दिए जाते हैं, जब भी मुआशरे को एक डगर पे लगा दिया जाता है, लोगों की जहन साजी कर दी जाती है, अच्छी या बुरी, तो उसके बाद फिर कानून का बेदरेग इस्तेमाल होता है उस हक में कि जिस तरह मेजॉरिटी सोचती है, या जिस तरह मेजॉरिटी के जज्बात होते हैं। इसको इस तरह समझिए कि आपने उन्हें गैर मुस्लिम करार दिया, अब क्योंकि एक कराहत का मामला है, एक एक नफरत का मामला है, वो क्यों है हम उस पर भी आगे बात करेंगे। तो फिर कोशिश ये होती है हर किसी की, और अपने तई वो इंतहाई लिल्लाहियत के साथ, अपने तई वो इस्लाम की सरबुलंदी और मोहब्बत के साथ, रसूल अल्लाह की मोहब्बत और खुदा ताला की मोहब्बत की लाज रखते हुए,
وہ یہ کام کرتے ہیں کہ وہ جہاں تک احمدیوں کو ایک کونے پر لگایا جائے اور کوئی بھی ایسا عمل جو احمدیوں کو ذرا سا بھی مسلمان ہونے کا بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے تو وہ اس کو بھی روکیں، کیونکہ مسلمانوں کے نزدیک یہ بڑا مسئلہ ہے۔ مسلمانوں کے نزدیک کہ وہ شخص کہ جو مدینے میں جس کی قبر ہے خاتم الانبیاء، جب آپ ان کی نبوت کے متعلق یہ کہیں گے کہ وہ آخری نبی نہیں ہے، تو جو مسلمانوں کے نزدیک اسلام کی عمارت کھڑی ہے وہ دھرام سے گر جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ عمارت کھڑی ہی رسول اللہ کی فائنلٹی پر ہے، وہ عمارت کھڑی ہی اس لیے ہے کہ رسول اللہ کے ذریعے خدا نے آخری کلام کر دیا، اب جو ہے وہ یہی ہے۔ تو جب احمدی حضرات اس سے اختلاف کرتے ہیں، اس پہ تعویل پیش کرتے ہیں، تو مسلمانوں کی طرف سے رد عمل آئے گا، اور چاہے قانون میں لکھا ہو یا نہ لکھا ہو، وہ اس قانون سے تجاوز کریں گے اور حد درجہ تجاوز کر کے احمدیوں کا جینا بھی مشکل کر دیں گے، ان کا سانس لینا بھی مشکل کر دیں گے، کہ جو ہمارے معاشرے میں ہم روز بروز دیکھتے ہیں۔ اب اس کو پہلے مسلمانوں سے بات کرتے ہوئے میرے خیال میں احمدیوں کے پرسپیکٹو سے دیکھ لیتے ہیں۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں بار بار احمدی کہہ رہا ہوں، میں قادیانی نہیں کہہ رہا، جبکہ عمومی طور پہ سوشل میڈیا پر اور لوگوں کے سامنے انہیں قادیانی ہی کہہ دیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ اپنے لیے قادیانی لفظ پسند نہیں کرتے، تو کیونکہ وہ قادیانی لفظ اپنے لیے پسند نہیں کرتے اور ان کی شناخت وہ احمدی ہی کہلوانا چاہتے ہیں، تو ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ان کی شناخت کی عزت کرتے ہوئے جو وہ اپنی شناخت سمجھتے ہیں انہیں اسی لفظ سے یاد کیا جائے۔ بالکل اس طرح کہ آج کل اب جب جوز کو، کرسچنس کو، مسلمانوں کو ابراہمک ریلیجنس کہہ دیا جاتا ہے، تو بہت سارے علماء، بہت سارے مسلمان یہ تنقید کرتے ہیں کہ نہیں بھائی، آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ ہم سب کو کلب کر دیں، تو ہماری جو شناخت مسلمان ہونا ہے اسے وہی رہنے دیجیے، تو جو حق آپ کے لیے اور میرے لیے ہے وہی سب کے لیے ہونا چاہیے۔ تو احمدیوں کا مقدمہ یہ ہے، اور وہ اس بطن سے اٹھتا ہے کہ خدا ہمیشہ سے کلام کرتا رہا، وہ اپنے انبیاء بھیجتا رہا انسانوں کی ہدایت کے لیے، تو یہ اچانک رسول اللہ کے معاملے میں اس نے یہ معاملہ ختم کیسے کر دیا؟ یہ تو اتنی بڑی رحمت تھی کہ بار بار انبیاء آئیں، ہماری تعلیم و تدریس کریں، تو یہ معاملہ ختم ہو گیا، تو یہ تو بڑا نقصان ہو گیا، ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ اور اس کے لیے وہ بے تحاشا قرآن کی آیات پیش کر دیتے ہیں کہ خدا تو کلام کرتا ہے اور تمام چیزیں۔ تو اگر آپ ان کی کتابیں پڑھیں یا ان کے مناظروں کو دیکھیں، تو وہ یہ کہتے بھی ہیں کہ مسلمانوں نے عمومی طور پہ خدا کو بچڑا بنا دیا ہے، کہ جو اب بات کرنے کی صلاحیت جس سے لے لیا، جو اب بات نہیں کرتا۔ اور یہ فرماتے ہیں وہ لوگ عمومی طور پہ کہ مسلمانوں نے خدا پہ یہ قدغن لگا دیا کہ اب خدا کوئی نبی بھیج نہیں سکتا۔ اور وہ جو آیت ہے کہ جس کے اوپر ختم نبوت کا پورا معاملہ کھڑا ہے، سورہ احزاب کی، اس کی وہ تعویل اس طرح کرتے ہیں کہ رسول اللہ انبیاء کے خاتم تو ہیں، آخری نبی تو ہیں، لیکن وہ آخری اس معنوں میں نہیں ہے کہ ان پر نبوت ختم ہو گئی ہے یا ان کے بعد نبی نہیں آئے گا۔ جس طرح عمومی طور پہ ہم فگر آف اسپیچ میں یہ کہہ دیتے ہیں نا کہ یہ تو آخری شاعر تھے، یا اس کتاب کے بعد بس یہ آخری کتاب ہے، اس کے بعد کوئی کتاب لکھی ہی نہیں گئی، تو عمومی طور پہ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے وہ درجہ اٹین کر لیا ہے کہ اب اس سب کے بعد کچھ بھی لکھا جائے تو وہ اس کی وہ حیثیت نہیں ہے۔ تو رسول اللہ کے معاملے میں بھی اس آیت کی وہ یہ تعویل اس طرح کرتے ہیں کہ آخری نبی سے مراد، انبیاء کے سیل ہونے سے مراد وہ یہ ہے کہ انہوں نے الٹیمیٹ اچیو کر لیا، اب ان کے بعد جو بھی نبی آئے گا، ان کے بعد جو بھی رسول آئے گا، ان کے بعد خدا کی طرف سے جو بھی معاملہ ہوگا وہ حضرت محمد کے سائے تلے ہوگا، وہ انہی کی شریعت کے مطابق ہوگا۔ جو بھی رسول آئے گا وہ ان کی تصدیق کر کے اپنی شریعت دینے کے بجائے، اپنا قانون دینے کے بجائے، اپنی مذہب کی انٹرپریٹیشن دینے کے بجائے اس ہی سے اپنی کڑی جوڑ کر آگے چلے گا۔ اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ میں تو ذلی نبی ہوں، میں بروزی نبی ہوں، اصل میں تو نبوت کا ایک سایہ ہے جو مجھ پر پڑ رہا ہے، اور اس طرح کی تمام باتیں۔ اور مسلمانوں کی طرف سے جو ان کے پورے مقدمے پر تنقید ہوتی ہے وہ یہ کہ جب خدا نے کہہ دیا اپنے کلام میں کہ رسول اللہ آخری نبی ہیں، اور مسلمانوں کی انڈرسٹینڈنگ بھی یہی ہے، اور رسول اللہ کی متواتر احادیث بھی ملتی ہیں کہ اب میرے بعد کوئی نبی نہیں، تو کسی کو بھی یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اب نبوت کا دعویٰ کرے، اور جو بھی کرے گا تو وہ جھوٹا ہوگا، غلط بیانی کر رہا ہوگا۔ اور اسی طرح وہ چند واقعات کی بھی اگزامپل دیتے ہیں، جس طرح مسلمہ کا معاملہ ہوا تھا، جسے رسول اللہ نے مسلمہ کذاب کہا تھا، کہ رسول اللہ کے ہوتے ہوئے ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا، اور رسول اللہ نے پھر اس کے خلاف جنگ کا اقدام کیا اور مسلمانوں نے اس کو مار دیا تھا۔ تو وہیں سے پھر یہ تعویل بھی لی جاتی ہے کہ بھائی رسول اللہ نے قرآن میں بھی یہ اللہ کے توسط سے فرما دیا، احادیث بھی ہیں، واقعات بھی اسی طرح کے ہیں کہ اب کوئی اور نبی ہے نہیں۔ تو پھر یہ لوگ جو بات کر رہے ہیں اصل میں یہ ان کا اپنا ایجنڈا ہے، یہ جھوٹ بولنا چاہتے ہیں، یہ احمدی حضرات مسلمانوں کے اندر دراڑ ڈالنا چاہتے ہیں، یا اپنے ایک شخص کے لیے اسلام کی تعویل کر رہے ہیں، اور
आगे बढ़कर ये भी कह दिया जाता है कि क्योंकि जब कादियानी साहब ने दावा नबूवत किया तो वो अंग्रेज़ों का मामला था, तो आगे बढ़कर ये भी कह दिया जाता है कि असल में तो अंग्रेज़ों ने उन्हें पैसे दिए थे, असल में तो वो अंग्रेज़ों के एजेंट थे, ताकि जो मुसलमानों की वहदत है वो बरकरार न रह सके, और एक नबी पर क्योंकि हम सब इकट्ठे हो जाते हैं, तो वो जो हमारा मुत्तहिद होना है, वो जो हमारे मुत्तहिद होने की बुनियाद है, उसी को तोड़ दिया जाए, ताकि जो अंग्रेज़ों की हुकूमत है उसे लंबा किया जा सके। तो उमूमी तौर पे बहुत इजमालन ये दोनों आ रहा हैं दोनों अतराफ से। ये बात शुरू यहाँ से हुई थी, सिर्फ यादा करता चलूं कि अहमदियों के घर में पुलिस वाले चले गए थे और उनसे कुर्बानी के जानवर उनके घर से ले लिए गए थे, कि जो वो अपने तई ईद उल अज़हा पर कुर्बान करना चाह रहे थे। इसी के तनाजुर में ये तमाम बात बताने का मकसद ये था कि ये दोनों का मामला है, और क्योंकि मुसलमानों ने ये समझ लिया और मान लिया कि अब रसूलुल्लाह के बाद जो भी नबूवत का दावा करेगा वो झूठा है, मक्कार है, गलत बयानी कर रहा है, काजिब है, दज्जाल है, तो इसलिए वो नॉन मुस्लिम है, उसे मुसलमान होने का हक नहीं है। तो इसलिए ये कानून भी बना, इसलिए रियासत की तरफ से ये मामला भी हुआ। ज़ाहिर है इसमें सियासी बहुत सारे मामला थे, भुट्टो साहब ने ये कानून क्यों बनाया था, कोई चाहे तो उसे पढ़ सकता है। असेंबली में किस तरह की बातें हुई, किस बुनियाद पर आकर, एक हदीस की बुनियाद पर उन्हें नॉन मुस्लिम करार दिया गया था, वो भी तमाम चीज़ें रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। वो जो चाहे तारीख का तालिब इल्म वो देख सकता है, चीज़ें आराम से मिल जाएंगी। लेकिन ये सारा मामला था, और इसी की वजह से एक बड़ी नफरत, कराहत मुसलमानों में पाई जाती है अहमदियों के लिए। अब इसमें मेरी राय क्या है और ये तमाम बात बताने का मकसद क्या था? वो मकसद ये था कि मेरे नज़दीक, मेरी राय में, और आप इससे इख्तलाफ कर सकते हैं, कि मेरी राय में इस पूरे मामले को यहाँ से देखना चाहिए कि अहमदी हजरात मुसलमान हैं या नहीं, या इससे आगे बढ़कर क्या आपको और मुझे ये हक है कि हम किसी को नॉन मुस्लिम करार दे सकें। बहुत सारे लोग ये समझ रहे होंगे जिनके लिए मज़हब इतना अहम नहीं है, या जो पाकिस्तान की डायनामिक्स से वाकिफ़ नहीं है, वो सोच रहे होंगे यार ये पाकिस्तानी पागल है, सारा दिन मज़हब की बातें करते रहते हैं, मज़हब के पीछे भागते रहते हैं, कोई मुसलमान है नहीं है, क्या फ़र्क पड़ता है, आगे चलो, दुनिया को आगे बढ़ाओ। लेकिन ये तमाम बात ही उन लोगों को समझाने के लिए है कि ये पाकिस्तानी माशरे में और मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा मसला है। जब तक आप इसे ऊपर से देखकर बोलेंगे यार इसको छोड़ो, आगे बढ़ो, और ये पूरा मामला अपनी बुनियाद से हल नहीं होगा, तो इसलिए फिर हर ईद उल अजहा पर, हर ईद पर, हर 6-8 माह बाद आप इस तरह का मामला देखेंगे कि अहमदियों के खिलाफ ज्यादती की गई, और फिर आप उस पर तनकीद करेंगे, उसकी मजम्मत करेंगे, लेकिन मामला क्योंकि असल से हल नहीं होगा, तो फिर ये मामला बार बार अपने आप को रिपीट करेगा। तो सवाल मेरी तरफ से ये था, और मेरी राय में, कि क्या हम अहमदियों को, या किसी को भी फॉर दैट मैटर, नॉन मुस्लिम करार दे सकते हैं? क्या ये हक आपके और मेरे पास है, या खुदा के पास है, या रसूल अल्लाह के पास ही था? मेरी राय में, और जो मेरी कुरान की और इस्लाम की अंडरस्टैंडिंग है, वो ये कि ये हक हमारे पास नहीं है। और ख़ास तौर पे तब कि जब दूसरा शख्स तावील कर रहा हो। तावील क्या होती है मैं आपको समझाता हूँ। तो तावील ये कि जब सूरह अलहम्द में खुदा ने कह दिया अपने बंदे की तरफ से, और बंदा ये रोज़ दोहराता है नमाज में भी, कि ए खुदा हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद चाहते हैं। इसके बावजूद भी आप देखते हैं कि हमारे पास सूफिया का एक पूरा सिलसिला है, बरेलवियों का एक पूरा सिलसिला है, और भी हमारे पास अहले तशय्युओं का मामला है, कि जो सिर्फ खुदा से नहीं बल्कि रसूल अल्लाह से, अहले बैत से, हत्ता के अमूमी औलिया से भी फैज़ के मदद तलब करने के कायल हैं। हत्ता के अपने मुर्शिद से, अगर आपने किसी को पीर बना लिया, तो उससे भी गायब में मदद लेने के कायल हैं। तो अगर आप सिर्फ इसी आयत पर इस तमाम मुकदमे को पेश करें, तो वो तमाम मुकदमा ढह जाता है, क्योंकि कुरान सरई तौर पे कह रहा है कि गायब में तो सिर्फ खुदा ही मदद करता है। लेकिन फिर भी हम दूसरे मुसलमानों को जो इस तरह की तावील करते हैं, उन्हें काफिर नहीं कहते, उन्हें गैर मुस्लिम नहीं कहते। बहुत होता है तो गलती पर कह देते हैं। उसकी वजह यह है कि वो इस पूरे मामले की तावील करते हैं। वो कुरान से कोई और आयत लेकर, वो अपनी अंडरस्टैंडिंग से कोई और बात लेकर, वो कोई हदीस से, वाकई से इस्तदलाल करके एक पूरा मुकदमा बिल्ड करते हैं, जिसकी बुनियाद पर हम ये कहते हैं कि इनकी अंडरस्टैंडिंग गलत है, लेकिन ये है मुसलमान, क्योंकि ये तावील उसी बुनियाद से कर रहे हैं कि जहां से तावील की जा सकती है। मेरे ख्याल में तावील नहीं की जा सकती, तावील हमेशा कुरान के टेक्स्ट से ही हो सकती है, लेकिन जो लोग वाकयात से और उस तरह की चीज़ों से इस्तदलाल कर लेते हैं, और अमूमी तौर पे हम मानते हैं कि हाँ ये इस्तदलाल कर रहे हैं, तो ये भी उतने ही मुसलमान हैं जितने आप या मैं। गो के मेरे नज़दीक, मेरी नज़र में और चंद मुसलमानों की नज़र में, वो एक कुरान के सरई हुक्म को नहीं मान रहे होते, बल्कि उसकी तावील कर रहे होते हैं।
اسی طرح تعویل کرتے ہوئے احمدی حضرات بھی یہ نہیں کہتے کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے اور ہم نہیں مانتے، بالکل اس طرح کہ جس طرح مسلمان یہ نہیں کہتے کہ بھئی قرآن میں تو لکھا ہوا ہے کہ ہم خدا کے علاوہ کسی سے غائب میں مدد نہیں مانگ سکتے، لیکن یہ لکھا ہوا ہے اور میں پھر بھی اس کو نہیں مانتا۔ جب کوئی شخص یہ کہہ دیتا ہے تب وہ ذاتی حیثیت میں اعلانیہ یہ کہتا ہے کہ میں قرآن کو نہیں مانتا، کیونکہ عمومی مسلمان یہ نہیں کہتے، اس لیے ہم ان پہ کفر کی بات یا کفر کا فتویٰ نہیں لگاتے۔ اسی طرح احمدی حضرات بھی یہ نہیں کہتے کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ رسول اللہ آخری نبی ہیں، قرآن کی یہ بات مستقل ہم مانتے ہیں کہ وہ آخری نبی ہیں اور اس کے بعد ہم نہیں مانتے، وہ یہ نہیں کہتے۔ وہ بالکل اسی طرح تعویل کرتے ہیں جس طرح میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ان کی تعویل کی کیا بنیادی وجوہات ہیں، بالکل اس طرح کہ جس طرح عمومی مسلمان کسی سے غائب میں مدد کے لیے اور بے تحاشا عقائد کے لیے جو آج آپ کی اور میری روزمرہ زندگی میں ہمیں پیش آتے ہیں، اس کے لیے کوئی نہ کوئی تعویل کر لیتے ہیں، تو کیونکہ وہ اس کی ایک تعویل کرتے ہیں، میری رائے میں وہ سرئی اس بات پہ نہیں کھڑے کہ قرآن یہ کہتا ہے اور ہم نہیں مانتے، اس لیے میرا یہ خیال ہے، میری یہ رائے ہے، میری یہ انڈرسٹینڈنگ ہے، اور صرف یہ میری نہیں، آپ بے تحاشا علماء کو پڑھیے جو اس پر کام کرتے ہیں، جب آپ ان کے کام کا باریک بینی سے جائزہ لیں گے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اسی طرح کی بات کہ جب کوئی تعویل کر لیتا ہے تو اس کے اوپر حکم نہیں لگایا جاتا، وہ اس کی تائید کرتے ہیں، لیکن احمدیوں کے معاملے میں کیونکہ وہ معاملہ اتنا حساس ہے اپنے اصول کو خود ہی توڑ دیتے ہیں۔ تو میرے خیال میں کیونکہ وہ اس کی تعویل کرتے ہیں، اس لیے آپ کے پاس، میرے پاس، کسی کے پاس یہ حق نہیں ہے کہ ہم ان سے یہ حق چھینیں کہ وہ خود کو مسلمان کہیں، ہم ان کو اس کا پابند کریں کہ وہ خود کو غیر مسلم کہیں، یہ میری رائے ہے۔ لیکن انہیں غیر مسلم نہ سمجھنا اس بات کی کوئی دلالت نہیں ہے یا اس بات کی چھپے لفظوں میں تائید نہیں ہے کہ ہم ان کے مقدمے کو صحیح سمجھتے ہیں۔ ظاہر ہے میں ان کے مقدمے کو صحیح نہیں سمجھتا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ایک تعویل کی غلطی میں مبتلا ہے، کیونکہ اگر میں ان کی تعویل کو صحیح سمجھتا تو میں مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کو نبی مان لیتا، میں انہیں نبی نہیں مانتا، تو اس کی بنیادی وجہ ہی یہ ہے کہ میں ان کی تعویل کو غلط سمجھتا ہوں۔ میں قرآن کے اس مقدمے کو صحیح سمجھتا ہوں کہ اب رسول اللہ کے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا، لیکن پھر بھی ہمیں انصاف سے تو دیکھنا پڑے گا، کیونکہ قرآن کا اصول ہے کہ چاہے تمہارا مخالف بھی ہو، چاہے تمہارا اپنا سایہ تمہارے خلاف ہو جائے، تم نے انصاف کو نہیں چھوڑنا۔ تو یہاں تو ہو گئی پہلی انصاف سے بات کرنے کے لیے میرے خیال میں تعویل کی بات، کہ کیونکہ وہ تعویل کرتے ہیں اس لیے کھل کر ان پہ یہ حکم لگانا میرے خیال میں زیادتی ہے۔ تو جب تک میرے خیال میں ہم اس ڈسکورس کو آگے نہیں بڑھائیں گے، یہ حق تعویل کا، الگ رائے رکھنے کا، جب تک ہم لوگوں کو نہیں سکھائیں گے کہ ہو سکتا ہے، تب تک یہ جو کراہت ہے، نفرت ہے احمدیوں کے خلاف، یہ موجود رہے گی۔ آپ قانون میں انہیں تمام حق دے بھی دیں تو معاشرہ انہیں یہ حق نہیں دے گا، کیونکہ معاشرے کی تربیت اس طرح ہو گئی ہے، معاشرے کی ذہن سازی اس طرح ہو گئی ہے۔ اب دوسری بات وہ یہ کہ کیا جمہوریت میں کسی کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے تئیں میجورٹی کی ایک رائے کو دوسرے پر چسپاں کر دے، بالکل اس طرح کہ میجورٹی پارلیمنٹ نے یہ قانون پاس کر دیا کہ احمدی حضرات مسلمان نہیں ہیں اور اب ان سے وہ تمام حقوق لے لیے جائیں گے کہ جو ایک مسلمان کے ہوتے ہیں۔ میرے خیال میں ریاست کو یہ حق بھی نہیں ہے کہ آپ کسی کے عقیدے کا فیصلہ کریں، لیکن پھر یہ بحث اس میں ہو سکتی ہے اور لوگ کرتے بھی ہیں کہ عمومی ریاست میں نہیں ہوتا ہوگا، اسلامی ریاست میں تو ہوتا ہے۔ جو اسلامی ریاست ہمارے نزدیک، مسلمانوں کے نزدیک خدا اور قرآن پیش کرتے ہیں، اس میں تو یہ ہوتا ہے اور اسی بنیاد پر فیصلے کیے جاتے ہیں۔ تو پھر یہ والا معاملہ، یہ سوال ہمیں وہاں لے کر جاتا ہے کہ کیا اسلام اسلامی ریاست بنانے کا حکم دیتا بھی ہے کہ نہیں، کیا اسلام کا منشا یہ ہے بھی یا نہیں؟ کیونکہ اگر تو یہ منشا ہے تو پھر تو یہ تمام بات ٹھیک ہے کہ ہم اس کی بنیاد پر ڈسکرمنیشن بھی کریں گے، ہم اس کی بنیاد پر جنہیں ہم مسلمان نہیں سمجھتے ان سے جنگ بھی کریں گے، جزیہ بھی لیں گے، تمام چیزیں۔ لیکن اگر اسلام کا بنیادی مقدمہ یہ ہے ہی نہیں کہ اسلامی ریاست بنائی جائے، تو پھر یہ بحث آپ سے آپ ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ پاکستان ایک اسلامی ریاست ہے تو یہاں پر یہ معاملہ ہو سکتا ہے۔ اب کیونکہ وہ معاملہ بہت لمبا ہو جائے گا، وہ بحث بہت لمبی ہو جائے گی کہ کیا قرآن اس کا معاملہ دیتا بھی ہے کہ اسلامی ریاست بننی چاہیے یا نہیں، تو میرے نزدیک اسلامی ریاست اور اس طرح کا کوئی بھی معاملہ کہیں اسٹینڈ نہیں کرتا۔ چند واقعات سے آپ استدلال کر سکتے ہیں، لیکن قرآن اس کی بالکل تعلیم نہیں دیتا، اس کی بالکل توضیح و تشریح پیش نہیں کرتا۔ طوالت کے خوف سے میں اس کا استدلال آپ کے سامنے پیش نہیں کر سکتا، لیکن جو طالب علم ہے، جو ان چیزوں میں دلچسپی رکھتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں، تو وہ فراہی مکتبہ فکر کی آرا کو اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ میں اسی رائے سے اتفاق رکھتا ہوں، میرے خیال میں اسلامی ریاست جیسی کوئی چیز وجود نہیں رکھتی۔ تو اب تک ہم نے دو باتیں کر لی،
एक ये, बल्कि तीन। एक ये कि क्या आप किसी के घर में जाकर कानून इम्प्लीमेंट करा सकते हैं? मेरे ख्याल में नहीं। लेकिन सिर्फ ये तनकीद कर कर क्या आप अहमदियों के मुतालिक नफरत ख़त्म कर सकते हैं? मेरे ख्याल में नहीं। इसलिए मैंने पहले ये बात बयान करने की कोशिश की कि दोनों तरफ का मुकदमा क्या है। और अहमदी क्योंकि तावील करते हैं, तो मेरे नज़दीक हम उन्हें गैर मुस्लिम इस तरह नहीं कह सकते, क्योंकि उनके पास वो तावील मौजूद है। और वही बेनिफिट ऑफ डाउट हमें उन्हें देना पड़ेगा जो हम बाकी मुसलमानों को देते हैं। और हम सलफियों की तरह हर किसी पर हुक्म चश्मा करते नहीं फिरते कि इसने ये जुमला कह दिया तो ये काफिर हो गया, इसने ये जुमला कह दिया तो ये मुसलमान नहीं रहा। क्योंकि हम बाकी लोगों को ये तावील की गुंजाइश देते हैं, तो मेरे ख्याल में अहमदियों को भी ये तावील की गुंजाइश देनी चाहिए। तीसरी बात यह कि क्या कोई रियासत किसी के ऊपर अपनी मेजॉरिटी की वजह से ये कह सकती है कि आपका अकीदा ये है, हम डिफाइन करेंगे? मेरे ख्याल में नहीं कर सकती। और इसी के बतन से ये सवाल कि क्या इस्लामी रियासत ये कर सकती है, तो इस्लामी रियासत कर सकती है या नहीं, उससे पहले सवाल ये है कि क्या इस्लामी रियासत होती भी है? क्योंकि मेरे ख्याल में इस्लामी रियासत होती ही नहीं है। मेरी तहकीक के मुताबिक इस्लामी रियासत का कोई इस तरह का वजूद है ही नहीं। तो फिर ये बहस आपसे आप हल हो जाती है कि इस्लामी रियासत उन पे हुक्म लगा सकती है या नहीं। क्योंकि इस्लामी रियासत है ही नहीं तो हुक्म कहाँ से लगाएगी? तीसरी बात ये जो मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा अहम है, और इस सबसे ज़्यादा अहम है, कि जब हम दो अतराफ में बंट जाते हैं, और अमूमी तौर पे जो कुछ अपने आप को लिबरल समझते हैं या सेक्युलर समझते हैं या आज़ाद ख्याल समझते हैं, या वो इस इंटरप्रिटेशन से एग्री नहीं करते मेरी तरह कि रियासत के पास ये हक है कि वो किसी को मुस्लिम या गैर मुस्लिम करार दे, तो वो अमूमी तौर पे उन मुसलमानों की नीयत पर हमला कर देते हैं और ये कहते हैं कि मुल्ला तो होते ही ऐसे हैं, और ये तो चाहते ही नहीं है कोई सांस ले सके, ये तो इंसानी हुकूक को तवज्जो ही नहीं देते, इनके नज़दीक तो अपना अकीदा इतना अहम है कि इंसानों की जानों की परवाह भी नहीं करते। तो मेरे ख्याल में जब ये तनकीद भी उन पर होती है तो ये भी बजा नहीं है। जब तक आप उनकी तरफ से इस मसले की हसासियत को नहीं समझेंगे, आप उनकी लिल्लाहियत पर शक करेंगे, आप उनकी नीयत पर शक करेंगे। और क्योंकि मुझे लगता है कि मैं उनकी तरफ से और अपनी तरफ से भी इस मसले की हसासियत को समझता हूँ, तो इसलिए मैं कभी भी उनकी नीयत पर शक नहीं करता। आप जब भी उनकी लिल्लाहियत पर शक करेंगे, उनकी अपने कॉज के साथ कमिटमेंट पर शक करेंगे और उस पर इल्ज़ाम लगाएंगे, तो मेरे ख्याल में आप गलती करेंगे। जब भी आप ये कहेंगे कि अमूमी तौर पे मुसलमानों को अपना अकीदा ज़्यादा अहम है और अहमदियों से नफरत करते हैं, तो आप उनके अमल की तो सही तशखीस कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि आप उनकी नीयत को नहीं समझ रहे, इसलिए आप उनके मुकदमे को भी नहीं समझ रहे। उनकी लिल्लाहियत पर कोई शक नहीं हो सकता, अपने तईं इस्लाम की अंडरस्टैंडिंग पर खड़े होने पर कोई शक नहीं हो सकता, अपने तईं कुरान के लफ्ज लफ्ज की हिफाजत पर अगर आप शक करेंगे तो आप गलती कर रहे होंगे। मेरे नज़दीक वो जिस चीज़ को सही समझते हैं उस पर खड़े हैं। हाँ, उनके अमल पे हम बात कर रहे हैं कि इस तरह नहीं होना चाहिए, वो जो अमल जिस तर्ज पर अब आ गया है वो एक तरह की विक्टिमाइजेशन है, वो नहीं होना चाहिए। लेकिन जब तक आप उनके शूज में आकर उनकी बात नहीं समझेंगे, आप उनको समझा नहीं सकते। बिल्कुल उस तरह कि जिस तरह आप अहमदियों के मामले में उनकी बात नहीं समझेंगे, आपको एक नफरत की सी कैफियत होगी कि यार रसूल अल्लाह को इन्होंने आखिरी नबी नहीं माना। क्योंकि मुसलमानों के नज़दीक तो रसूल अल्लाह से बड़ी कोई शख्सियत है ही नहीं, वही आखिरी नबी है। तो जब हम इसको इस तरह प्रेजेंट करते हैं कि वो रसूल अल्लाह को आखिरी नबी नहीं मानते, तो उसके बाद डिस्कोर्स का दरवाज़ा बंद हो जाता है। उसके बाद मज़हब की जो कैफियत हैं, मज़हब के जो जज्बात हैं, वो सामने आ जाते हैं, और जाहिर है उन जज्बात में अकीदत भी है, इबादत भी है, मोहब्बत भी है। तो इसलिए फिर डिस्कोर्स आगे नहीं बढ़ता। तो ये आपकी और मेरी जिम्मेदारी है कि जो इन चीज़ों पर काम करते हैं वो ये कि वो दोनों तरफ को उनका मुकदमा समझाएं कि देखो वो उसकी इस तरह तावील कर रहा है, और देखो अगर मुसलमान तुम्हारे बारे में अच्छा रवैया नहीं रखते, तो इसलिए नहीं कि वो तुमसे नफरत करते हैं, बल्कि इसलिए कि उनके नज़दीक मजहब की पूरी दीवार ही ढह गई है, उनके नज़दीक मजहब की इमारत ही ढह गई है। और अगर इसकी इजाज़त दे दी गई तो जब दिहाइयाँ लगेंगी और मजहब अपनी उस सूरत में रहेगा या नहीं कि जिस सूरत में है। तो मेरे ख्याल में दोनों को हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि एक दूसरे का मुकदमा समझ के वही क्वेश्चन दें जो हम दूसरे मुसलमानों को देते हैं तावील का। क्योंकि ये तावील करते हैं और सरही तौर पे ये नहीं कहते कि कुरान में लिखा है और हम नहीं मानते, तो आपके और मेरे पास हक नहीं है कि हम उन्हें नॉन मुस्लिम कहें, हम उनके ऊपर रियासती जबर से कोई कानून मनवाएं, हम उनके ऊपर ये कैद लगा दें कि आप ये काम कर सकते हैं और ये नहीं। और बिल्कुल आखिरी बात, मैं चाहता हूं कि आप खुद भी इसको इंटरनलाइज करें। आप देखें अमूमी मुसलमान कि कल को अगर क्रिश्चियंस कानून बना दें कि जो हज़रत ईसा को खुदा का बेटा नहीं मानेगा
وہ خود کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ حضرت عیسیٰ کو مانتا ہے، وہ ان کا نام نہیں لے سکتا، وہ اگر ان کا نام بھی لے گا تو اسے سزا دے دی جائے گی۔ تو یقینی طور پہ مسلمانوں کو بھی یہ اچھا نہیں لگے گا، وہ یہ کہیں گے کہ بھائی ہم حضرت عیسیٰ کی عزت کرتے ہیں، ہم انہیں پیغمبر مانتے ہیں، اور ہم اپنے مذہب اور اپنی کتاب کی روح سے جو ان کا درجہ ہے وہ دیتے ہیں، ہم آپ کی بات نہیں مان سکتے کیونکہ وہ ہمارے مذہبی عقائد کے خلاف ہے، کیونکہ ہم انہیں خدا کا بیٹا نہیں مانتے تو ہم انہیں اس طرح کی عزت اور اس طرح کا مقام نہیں دے سکتے۔ اور جب دوسری طرف سے جبر کیا جائے گا ویسٹ کی طرف سے یا کرسچنس کی طرف سے، تو ہمیں بھی یہ اچھا نہیں لگے گا۔ تو یہی کام ہم احمدیوں کے ساتھ کر رہے ہیں کہ وہ خود کو مسلمان نہیں کہہ سکتے، وہ نماز نہیں پڑھ سکتے، وہ حتیٰ کہ قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے پبلکلی۔ تو تمام باتیں اپنی جگہ، ڈسکورس کی باتیں اپنی جگہ، لیکن انسان کو حقیقت کے زاویے سے بھی دیکھنا چاہیے کہ جو چیز آپ اپنے لیے پسند نہیں کرتے، جو معاملہ آپ کے ساتھ ہوا تو آپ بھی اپنی دلیل پیش کریں گے، تو اسی طرح دوسرے کی دلیل کو بھی اتنا ہی وزن دینا چاہیے، کیونکہ انصاف تو ہمیشہ کرنا ہے، چاہے وہ میرے خلاف ہو چاہے وہ میرے مخالف کے حق میں ہو، انصاف تو ہمیشہ ہوگا۔ مجھے یہ اندازہ ہے کہ اس طرح کی بات اتنا اوپنلی کرنا پاکستانی معاشرے میں سیف نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ ہوں گے جو میری اس دو ٹوک رائے کو سمجھ کر، سن کر میرے چینل کو انسبسکرائب کر دیں گے، شاید بے تحاشا نفرت کا سامنا بھی کرنا پڑے۔ اوور آل چینل کی گروتھ کے لیے، کیریئر کی گروتھ کے لیے، اوور آل ڈسکورس کی گروتھ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ لیکن جب یہ چینل کھولا تھا اور یہ معاملہ شروع کیا تھا تو خود سے یہ وعدہ کیا تھا کہ جس چیز کو صحیح سمجھتا ہوں اسے صحیح کہوں گا، جس چیز کو علم کی روشنی میں غلط جانتا ہوں اسے غلط کہوں گا، اور اپنا بھی ساتھ نہیں دوں گا اگر میں خود غلط کہہ رہا ہوں، اور سچ پر کھڑا رہوں گا چاہے اپنے تئیں میرا سایہ بھی میرا ساتھ چھوڑ جائے۔ تو میں احمدیوں کو اس معاملے میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ بہت زیادتی ہوتی ہے۔ ہمارے پاس کوئی حق نہیں ہے انہیں نان مسلم کہنے کا، کافر ڈکلیئر کرنے کا، کیونکہ وہ تعویل کرتے ہیں، اور ریاست کے پاس کوئی حق نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے حکم لوگوں پر لگائے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تمام چیزیں ہم غلط کرتے ہیں، ہم ان کے ساتھ انصاف نہیں کرتے، ہم ان سے نہ صرف مذہب اختیار کرنے کا اور اس کی بات کرنے کا، بلکہ جینے کا، سانس لینے کا اور اپنی رائے رکھنے کا حق چھین لیتے ہیں۔ اس تمام معاملے سے ہم صرف نفرتیں بڑھاتے ہیں اور کچھ نہیں بڑھاتے۔ اسی کے ساتھ میں چاہتا ہوں کہ آخری بات اس کو ایڈریس کر لیا جائے کہ اسی معاملے کے ساتھ ساتھ سویڈن میں قرآن کو جلایا گیا، اور بہت سارے لوگ یہ کہیں گے کہ یار وہاں تو تم نے بات نہیں کی، اور احمدیوں کا درد تمہیں اتنا اٹھا کہ تم ان کے اوپر اتنی تفصیلی ویڈیو کر رہے ہو۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ اچھی بات ہے کہ یہ تمام معاملہ اسی کے ساتھ سیٹل ہو جائے۔ میرے خیال میں ویسٹ کی طرف سے یہ ہوتا ہے تو یہ غلط ہوتا ہے۔ میرے خیال میں وہ بہت بہت ظلم کرتے ہیں کہ جب وہ کسی بھی مذہبی کتاب، اور اس کیس میں میری مذہبی کتاب کو، اس کتاب کو جسے میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ہر ایک حرف خدا کی طرف سے آیا ہے، اس کی بے حرمتی کرتے ہیں، تو میرے خیال میں غلط کرتے ہیں، میرے خیال میں ظلم کرتے ہیں، میرے جذبات کو ٹھیس پہنچاتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جب میں دوسروں کا، احمدیوں کا حق یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچائی جائے، اور انہیں یہ اجازت ہونی چاہیے، آزادی ہونی چاہیے کہ وہ اپنی بات اپنے مذہبی ڈاکٹرائن کے مطابق رکھ سکیں، تو میرا بھی یہ حق ہے کہ میری کتاب کی اگر آپ عزت نہیں کرتے تو اس طرح اسے نہ جلائیں۔ لیکن اس کے رد عمل میں کیا کرنا چاہیے؟ میرے خیال میں آپ احتجاج کریں، آپ کا حق ہے۔ میرے خیال میں مسلمان ٹویٹر ٹرینڈ چلائیں، ان کا حق ہے۔ میرے خیال میں سویڈن کی ایمبیسی کے سامنے احتجاج ہو، مسلمانوں کا حق ہے۔ ان کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر دیا جائے، یہ بھی ان کا حق ہے۔ لیکن اگر میری رائے میں مجھ سے پوچھا جائے کہ میرے خیال سے سب سے بہترین جواب کیا ہوگا، وہ یہ کہ انہیں سمجھایا جائے، ویسٹ کو اور تمام لوگوں کو، بہت محنت سے، اس میں بہت وقت لگے گا، بہت ریسورسز لگیں گے، بہت توانائیاں لگیں گی، انہیں یہ سمجھایا جائے کہ دیکھو میرے نزدیک یہ کتاب بہت اہم ہے، میں تمہاری آزادی کی قدر کو مانتا ہوں لیکن یہ بات میرے لیے بہت اہم ہے۔ اور انہیں صرف کتاب کی مصنوعی عزت نہیں، خدا کا واقعی پیغام پہنچایا جائے، تاکہ وہ اس معاملے سے ہی پیچھے ہٹ جائیں، کیونکہ اگر وہ خدا کے کلام کو سچا مان لیتے ہیں تو ایسا ہوگا نہیں۔ آپ تمام دنیا میں اس کو نہیں روک سکتے کیونکہ اب دنیا آزادی کی قدر پہ کھڑی ہے، لیکن آپ اور میں اپنے اخلاق سے، اپنے کردار سے، اپنی دانست سے، اپنے حلم سے، اپنے عمل سے دنیا کو یہ بتا سکتے ہیں، ان تک یہ پیغام پہنچا سکتے ہیں کہ ان کی طرف سے یہ غلط ہو رہا ہے، اور وہ یہ کر کے میرا نقصان نہیں کر رہے، میری طرف سے تو وہ دنیا میں جتنے قرآن ہیں وہ جلا دیں،
क्योंकि उससे मेरी दिल आज़ारी तो होगी, लेकिन मेरे ईमान पे फर्क नहीं पड़ेगा, जो खुदा से मेरा ताल्लुक है उस पे फर्क नहीं पड़ेगा। वो ये कर कर अपना ही नुकसान कर रहे हैं कि इस डिवाइड को बढ़ा रहे हैं। वो ये कर कर रद्द अमल की नफ्सियात में मेरे ईमान को मजबूत कर रहे हैं। तो वो ये करके अपना भी कोई मकसद हासिल नहीं कर रहे, बल्कि वो ये अपॉर्चुनिटी से अपने आप को दूर कर रहे हैं कि वो डिस्कोर्स तो समझ सकें। तो इसलिए मेरे ख्याल में मैं गांधी साहब का जुमला यहाँ मुस्तार लूंगा कि जब कुछ ऐसा हो जाता है तो उनसे अमली तौर पर ये भीख मांगने के बजाय कि वो मसनूई तौर पर मेरी किताब और मेरे रसूल और मेरे खुदा की इज्जत करें, या मेरे कल्चर की, मेरी जबान की फॉर दैट मैटर इज्जत करें। असल मसला या असल करने का काम यह है कि अपने किरदार से, अपने गुफ्तार से उन्हें बावर कराएं कि ये मामला उनकी तरफ से गलत हो रहा है, और वो जो जला रहे हैं, वो जिस चीज़ को अहमियत नहीं दे रहे, वो वाकई खुदा की तरफ से है। उन्हें जब हम अपने किरदार और अपनी गुफ्तार से ये बात बावर करा देंगे, तो आप यकीन करें, मैं आपसे सच अर्ज करता हूँ कि जो जलाने वाले हैं वो हकीकत में आपके साथ खड़े होकर इस तमाम मामले की मजम्मत भी कर रहे होंगे, बल्कि इस तमाम अमल के खिलाफ एक सीसा पिलाई दीवार भी साबित होंगे। वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे होगा ये कि आपके लाइक और कमेंट की वजह से YouTube ये वीडियो ज़्यादा लोगों को रेकमेंड करेगी।